बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं 3 प्लस। मैं असद चौधरी हूँ। वसीम मलक साहब और रिजवान गलजई साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बड़े अहम मामलात हैं, बिलखसूस नैब तरमीम के हवाले से। नैब में जो एक नया एक्ट आया था जिस पे हमने पिछली वीडियोस के अंदर भी बात की थी, उस पे एक बड़ी खबर है वसीम मलक साहब के पास। अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान जो हैं, उन्होंने अदालत में क्या बताया, उस एक्ट के हवाले से एक बड़ा एतराफ़ किया है। उस पर भी बात करेंगे। साथ ही आज़ाद कश्मीर के अंदर 27 जुलाई को इंतखाबात हैं, तो इंतखाबात या इंतखाबी मुहिम जो है वो कैसी जा रही है, क्या हो रहा है, उस पर भी कुछ बड़ी खबरें और अपडेट्स हैं, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। वसीम मलिक साहब, सबसे पहले तो मेरा ख्याल है कि ये जो सिचुएशन है आज़ाद कश्मीर की इंतखाबात के हवाले से, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब मुजफ्फराबाद जाके बैठे हुए थे, तो उनकी वहाँ पे क्या सिलसिला रहा, मसरूफियत क्या रही, वो भी ज़रा बताएं। और तनवीर इलियास साहब जो हैं, साबिक वज़ीर आज़म हैं आज़ाद कश्मीर के, अलीम खान साहब की पार्टी के अंदर वो शामिल हो चुके हुए हैं, उनके ऊपर भी कोई हमला हुआ है, रिपोर्ट हुआ है वहाँ से। ये क्या सारी अपडेट्स हैं, चल क्या रहा है? देखिए, बहुत शुक्रिया। जहाँ तक नैब तरामीम वाली बात है ना, उस हवाले से चूँकि ये जुमेरात की खबर है, हम इसको मुसलसल जी जी रिपोर्ट कर रहे थे, तो गुज़श्ता रोज़ और टॉपिक्स थे, हम उसको जी रिपोर्ट जी नहीं कर पाए। तो इस वीडियो में हम उसका फॉलो अप करेंगे। जहाँ तक बात है आज़ाद कश्मीर की, हम इसको भी कंटिन्यूसली डिस्कस करते रहे हैं, क्योंकि ये बराह रास्त आज़ाद कश्मीर की तमाम आवाम का मामला है। जिस तरह से वहाँ मामलात गुज़श्ता 1-1.5 महीने से होते रहे। और हमने बताया था कि वो सैयद कमर रजा हैं OPF वाले, वो उनकी एक प्रेस रिलीज आ गई थी जी हाँ। जिसमें उन्होंने ये कहा था कि ये मेरा ज़ाती एक मामला था, मैंने ज़ाती तौर पे जो है इंगेज किया था कलअदम जॉइंट एक्शन कमेटी के लोगों को। और उसके बाद क्या हुआ है वो ज़रा। उस पे भी हम बात करेंगे, उस पे भी थोड़ी सी अपडेट है। आप मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं जिसमें उन्होंने जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने फील्ड मार्शल को एट्रीब्यूट किया था। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि अब सवाल एक होना चाहिए, सवाल ये होना चाहिए कि वसीम मलिक साहब, आप तो बैठ के रोज़ कहते हैं कि वहाँ पे हालात नहीं ठीक हो रहे और होने चाहिए ठीक, लेकिन वहाँ पे तो इंतखाबी कैंपेन शुरू हो गई है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब मुजफ्फराबाद, वो उसके बाद सवाल मैंने इसलिए नहीं डडियाल। इस तरीके से किया कि अगर मैं ये कहूँगा ना इंतखाबी मुहिम शुरू हो गई है, जलसे जुलूस शुरू हो गए, मैं लगूंगा कि बुद्धू बैठा हुआ है तो इसलिए अच्छा मैंने चले। अच्छा, उस मामले में ना जी चंद चीज़ें हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब यहाँ पे से गए, इस वक्त पूरा माहौल बनाया जा रहा है कि वहाँ पे हालात जो हैं बिल्कुल नॉर्मल हैं, इंतखाबात जो हैं वो बड़े ज़बरदस्त तरीके से हो जाएंगे। मैं आज भी वहाँ की लोगों से बात करने के बाद, क्योंकि एक तो वहाँ पे रिजवान गंजई साहब, एक तो इंफॉर्मेशन ब्लैकआउट मुकम्मल तौर पे है, लेकिन हमारी कोशिश होती है कि हम जहाँ यहाँ बैठ के अगर कोई ख़बर दे रहे हैं या उस पर कोई तज्जिया कर रहे हैं, तो जो ज़मीन से जुड़े वहाँ के लोग हैं और हक़ाइक़ हैं, उसके मुताबिक ही कोई गुफ्तगू जो है वो किया जाए, ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा किया जाए। ख़ासा हसास मामला है ये। बिल्कुल ऐसे। तो उसमें माहौल हर तरफ से ये बनाया जा रहा है, पोर्ट्रे ये किया जा रहा है कि सब अच्छा है, इंतखाबात हो रहे हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जिस रोज़ यहाँ से रवाना हुए, तो मैं खुद भी थोड़ा सा हैरान हुआ कि या तो इन्फॉर्मेशन मुझ तक ठीक नहीं पहुँच रही। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब फ्लाई करेंगे, वो मुजफ्फराबाद जाएंगे, वहाँ पे इंतखाबी गहमा गहमी होगी, इंतखाबी माहौल होगा, जलसे होंगे। तो ये तो चले, अगर हालात बेहतर हो गए हैं तो इलेक्शन बहुत ही अच्छी सही। बात है। हाँ बहुत अच्छी बात है। पता ये चला कि इस वक्त मुजफ्फराबाद की, अगर मैं आपको सूरत हाल बताऊँ, बाजार खुले हैं, सिर्फ बाजार खुले हैं, बाजारों में जाने वाला कोई नहीं है। ठीक अब वो बाजार किस तरह से खुले हैं, कौन खोल रहा है, ये भी अपने आप में कहानी है। ठीक। लेकिन जो वहाँ के लोग हैं वो ये बताते हैं कि कश्मीर में जहाँ जहाँ मुजफ्फराबाद वाली तरफ, क्योंकि पूंछ डिवीजन जो है वहाँ पर तो हालात बहुत ज़्यादा ख़राब है। हाँ, नीलम वैली में तो हाँ, हाँ, तो बिल्कुल। वहाँ पर क्या है कि इंडिपेंडेंट लोग और ये अलीम खान साहब की कौन सी जमात है जी, इस्तेकाम पाकिस्तान इस्तेकाम पार्टी, पाकिस्तान, IPP। IPP, उनके आपको बैनर्स, पोस्टर्स, झंडे हर तरफ सिर्फ वही आपको नजर आएंगे। PMLN और पीपल्स पार्टी भी आपको कहीं नजर नहीं आएगी। बहरहाल, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब 3 रोज मुजफ्फराबाद बैठते हैं, तो इंतखाब हैं 27 को, आज क्या तारीख है, वो तो फिर रैलीज करते और बड़ी गहमा गहमी होती। खबर यह है जनाब के बिलावल भुट्टो जरदारी PC होटल से 3 रोज बाहर ही नहीं निकले। वो जो कन्वेंशन है वो भी होटल के अंदर होटल के अंदर हुआ है, उन्होंने लैंड भी होटल के ही हेलीपैड पे किया है। अच्छा, 3 दिन वो वहां बैठे हैं, वो बाजार तक नहीं निकले। मीटिंग्स वगैरह कर रहे होंगे ना पार्टी रहनुमाओं के साथ। जो जलसा करने गए थे ना, पार्टी रहनुमाओं की अच्छा। मीटिंग तो ये होती है कि वहाँ का जो वजीर आजम इंतखाबी है, मुहिम पे गए थे ना। हाँ, हाँ। वो मीटिंग जो होती है ना, वहाँ का वजीर आजम तो ज्यादा पाया है, इस्लामाबाद जाता है, कोई भी हो। तो फरियाल तालपुर साहब कभी इजलास बुला लेती हैं, तो वहाँ का वजीर आजम यहाँ पाया जाता है, कभी जरदारी साहब, कभी बिलावल, जब से इनका वजीर आजम आया है। तो ये वहाँ गए थे तो कोई मीटिंग करने नहीं, बल्कि इंतखाबी कैंपेन करने गए थे। 3 रोज कोई मुजफ्फराबाद में इंतखाबी कैंपेन नहीं, और मुजफ्फराबाद वो जगह है जहाँ आप सारा दिन पोर्ट्रे करते हैं कि सब अच्छा है, तो फिर इंतखाबी कैंपेन करते, कोई जलसा करते, हमें भी नजर आता। उसके बाद वो वहां से रवाना हुए हैं उसी होटल के हेलीपैड से, ठीक है। और वो पहुंचे हैं डडियाल। आज उन्होंने डडियाल में एक जलसा किया है। अब ये भी यहाँ पे सवाल है कि चले, मुजफ्फराबाद नहीं, पूंछ डिवीजन नहीं, ये मीरपुर के करीब जो डडियाल का एक इलाका है, जो यहाँ बिल्कुल पे हालात पंजाब ठीक बॉर्डर होंगे। पे। तो जनाब वो पंजाब बॉर्डर पे है, उनका जो जलसा है वो एक वहाँ पे देरादारी का सिस्टम है,
वहाँ पे एक डेरा था, उसमें इनके अपने पीटीआई पीपल्स पार्टी के जो काउंसलर्स थे, जो बल्दियात के लोग थे, जो इनके वर्कर्स थे, बड़ी तादाद में नहीं, बड़े कम तादाद में वहाँ मैनेज हुए हैं, वो वहाँ पे आए हैं। वहाँ पर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने एक तकरीर तो की है, ये ज़्यादा जलसा उत्तर किया। गुजरात के लोग, जी हाँ, एग्जैक्टली उस तरफ के लोग लाए गए हैं। अब एक और बात कि पीएमएलएन राना सनाउल्लाह साहब और अमीर मकाम साहब गए हैं, इसी होटल में ही है, उसी होटल में ही इंतखाबी कैंपेन हो उन्होंने रही है। भी कुछ जलसे वगैरह नहीं किए। नहीं किए तो फिर पीसी होटल में ही इंतखाब भी करवा लें और वहीं से रिजल्ट भी जारी कर दें। और जीबी में अभी इलेक्शन हुआ है, दोनों जमातें वहाँ जलसे करती जलसे करती रही हैं। नवाज शरीफ साहब खुद गए थे जलसा करने। जाएंगे वैसे हम उधर भी, कोई इतलात हैं शहजाद कश्मीर मियां साहब? नवाज शरीफ साहब हैं कहाँ आजकल? यार मैंने वैसे खबर कल देखी थी कि मियां नवाज शरीफ जो हैं उनका प्लान तो है जलसे का, लेकिन कोई चीज इस तरह की सामने नहीं आई कि वो जा रहे हैं, कब जा रहे हैं, कोई तफसीलात इस तरह की नहीं है। वहाँ के लोगों को यहाँ बुला लें, क्योंकि जो पीएमएलएन है ना, वो पूरी कैंपेन उन उन बिलावल साहब ने कोई स्टेटमेंट भी तो दिया वो है मैं ना कि आता हूँ। वो खोल दें चीजें। लेकिन मुस्लिम लीग नून वो पीएमएलएन के सोशल मीडिया एक्टिविस्ट दावा करते हैं कि सिर्फ पीएमएलएन जो है वो इंतखाबी कैंपेन कर रही है, रात उन्होंने कहा कि 33 में से 18 सीटें नून लीग जीत और रही वो कहाँ कैंपेन कर रही है? ये जो महाजरीन मुकीम पाकिस्तान की नशिस्तें थी ना 12, वहाँ पर शादी हाल्स में और सियालकोट बाकी में, जहाँ है। सियालकोट, 12 ही पेशावर, जीतने हैं रावलपिंडी, अगर तो वहाँ पे ये बैठ रहे हैं। और तो राना सनाउल्लाह साहब की गाड़ियों भी सामने आई थी कि ना 12 है जो 9 थे 80 काट लेने हैं, लेकिन उसके बाद वो 9 नहीं, अब उसमें भी आप देखेंगे इससे कि काम ही है। आईपीपी सबसे ज्यादा लेगी। ठीक है, अच्छा, जब जो इलेक्शन मुहिम कर रही है उसी ने लेने हैं ना, वो खुद बता रहे हैं। नहीं इलेक्शन मुहिम भी वो उनकी यही है, जलसे तो वो भी नहीं कर रहे, जलसे तो वो भी नहीं कर तो रहे। इलेक्टेबल सारे चले गए ना, सिर्फ उनके उनके दिमाग में। पोस्टर लगे हुए हैं सर वहाँ। इलेक्टेबल्स चले गए ना, उन्होंने पीटीआई से भी लोग तोड़े हैं, नून लीग से भी तोड़े हैं, पीपल्स पार्टी से भी तोड़े हैं। इलेक्शन क्या होता है? लोग आके वोट डालते हैं ना, अच्छा, लोग रावला कोर्ट में बैठे हैं, आप तो वहाँ एक जलसा नहीं साथी कर मुझे रहे। याद आ गया, उन्होंने कहा ना कि इलेक्शन क्या होता है। तो आजकल एक वो तजियाकार है, मैं नाम नहीं उनका लूंगा, मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पे पाए जाते हैं, पीटीवी पे भी पाए जाते हैं। वो एक दफ़ा लेजेंड होटल में ये जो वहाँ पे एक कॉन्फ्रेंस थी कोई, वहाँ पे आए हुए थे, तो उन्होंने वो बड़े मायूस थे हालात से ना, तो वो कहते हैं कि ये सिस्टम ठीक नहीं है। तो सिस्टम ऐसे ठीक होगा कि वोट का हक ना सिर्फ ग्रेजुएट्स जो हैं उनको हो, यानी एक लिमिट तय कर लें, या जिन्होंने को बीए पास है या एमए वाला जो है ना कम से कम उसको उसका वोट होना चाहिए, बाकियों का वोट नहीं होना चाहिए। या उम्र नहीं उन्होंने बहरहाल ये सजेस्ट किया। तो मैंने थोड़ा सोचा उनकी बात को कि ये क्या कह रहे हैं, क्यों कह रहे हैं। मैंने कहा यार आप इतनी फिक्र कर क्यों रहे हैं ना, मतलब ग्रेजुएट का वोट हो या उसका वोट हो, मैंने कहा ये मैटर करता है आप क्या बातें कर रहे हैं। अच्छा, अब वहाँ पे आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जो खिताब किया, उसमें वो रिजवान गलज़ई साहब क्या कह रहे हैं? वो कह रहे हैं कि मैं हुकूमत से कहता हूँ कि आपने ईरान और अमेरिका का मसला हल करवा के हुरमज़ खुलवाई, कश्मीर बंद पड़ा है, इसको खुलवा दें। कौन है हुकूमत में इस वक्त? कश्मीर में किसकी हुकूमत है? आजाद पीपल्स पार्टी, फैसल मुमताज राठौड़ साहब हैं, पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है। बिलावल भुट्टो जरदारी किससे मुखातिब है? और फिर वो ये भी कहते हैं कि वो ख्वाजा आसिफ साहब ने बैठ के कहा था कि रावलाकोट वाले कश्मीरी नहीं है, तो वो वजीर आजम से मुतालबा करते हैं कि अगर ये वफाकी हुकूमत की पॉलिसी नहीं है तो ख्वाजा आसिफ को निकाल फेंके कैबिनेट से, लात मार के निकाल फेंके। मतलब अच्छा, एक चीज इस बार हुई है कि अब लोगों ने ना बेवकूफ बनना छोड़ दिया है। कश्मीर के लोगों ने तो कम से कम बेवकूफ बनना छोड़ दिया है। इधर भी लोगों ने छोड़ा हुआ है। नहीं वो जलसे में कुछ तो लोग अब उनकी पार्टी, मतलब आप अगेन जलसे तो वहां पर ये पिछले दिनों मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के एक उम्मीदवार थे, सरदार अतीक है, क्या नाम है? कारकुन नहीं कहेगा तो कौन कहेगा? सरदार अतीक साहब गए हैं कश्मीर में, सुने अपनी जगह पे, अपनी हवेली पे। ये मरी और कुर्ब जवार के बहुत सारे लोग थे, उनको अपने साथ लेकर एक बड़े कॉन्वाय की सूरत में गए हैं और उसमें जाकर अपनी ही चार दीवारी में उन्होंने वहां पे भी जलसा किया। तो ये इस वक्त सूरत हाल है। 27 जुलाई को अभी दिन थोड़े, इलेक्शन हो जाएंगे, अभी भी उस पे भी मैं आपको, उस पे भी एक चीज, वहां भी एक खबर ये भी सामने आई है कि इंतखाबात शायद मुलतवी हो जाएं, लेकिन अगर करवाने पड़े तो मैं आपको आज ही बता रहा हूँ, आज 16 या 17 जुलाई को बता रहा हूँ, 27 जुलाई की सूरत है। अवामी शमूलियत नहीं होगी। अवामी शमूलियत तो हमें नजर आ रही है, वहां पर सहाफती शमूलियत भी नहीं होगी। चलें, आपको इंतखाबात के विजुअल्स नजर नहीं आएंगे, शाम को सिर्फ आपको नताइज मिलेंगे। ठीक है, वो तो चलें, ठीक है ना, इंतखाबात के विजुअल्स वाली बात तो चले, जब आएंगे तब देखेंगे क्या हुआ है। जो कारकुनान होते हैं उसने तो कहना ही होता है ना, उसने तो पहुंचना होता है, जो किसी पार्टी का जिसपे उसको लगता है कि ये नजात दहिंदा है, तो उसने उसकी बात तो करनी होती है। अब मरियम औरंगजेब साहबा पंजाब में सीनियर मिनिस्टर हैं, वो कहती हैं कि जो पाकिस्तान के हालात हैं इसको सिर्फ एक ही शख्स ठीक कर सकता है और उसका नाम नवाज शरीफ है।
نہیں ابھی حالات ٹھیک نہیں ہے یہ مریم نہیں وہ کہتی ہیں کہ پاکستان کے حالات نواز شریف ٹھیک کر سکتا ہے. یعنی اس کا مطلب ہے حالات ابھی ٹھیک نہیں ہے. یار یہ تشریح کرنی ہے نا, وہ آپ جس طرح مرضی اور کر اس کا لیں. مطلب یہ, اس کی تشریح یہ بھی ہے کہ مریم نواز شریف صاحبہ اور شہباز شریف جو ہیں وہ نااہل ہیں. مکمل طور پہ ناکام. پتہ نہیں, میں نہیں, ہم نہیں, میں مطلب اگر صرف نواز شریف صاحب کر سکتے ہیں تو جو دو پاور میں ہیں وہ نااہل ہیں. جہاں تک آپ نے کہا نا کہ لوگ اپنے نجات دہندہ کے پاس پہنچتے ہیں, اس وقت کشمیر کے لوگ کس کے پاس پہنچے ہوئے ہیں؟ راولہ کوٹ میں کہاں بیٹھے ہیں؟ تو دھرنے میں جوائنٹ بیٹھے ایکشن کمیٹی انہی کو, مزاحمت کی, تو انہی کو ہی انہوں نے اپنا نجات دہندہ سمجھا اور پہنچے. جہاں تک اب مذاکرات کی بات ہے نا, او پی ایف والے سید نوید قمر صاحب, رضا صاحب کی, ان کے حوالے سے خبر آئی, جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی نے ایک اپنا اعلامیہ جاری کیا, فیلڈ مارشل صاحب کو ایٹریبیوٹ کیا. اگلے دن انہوں نے اپنی پریس ریلیز نکالی, انہوں نے کہا کہ میں ذاتی حیثیت میں کر رہا تھا. بہت سارے صحافیوں نے بھی کہا کہ جی یہ اس میں جو فیلڈ مارشل ہے انہیں غیر ضروری طور پر وہ انوالو کر رہے ہیں, ایسا نہیں ہے. تردید آ گئی. ابھی خبر یہی ہے کہ مذاکرات اس وقت بھی جاری ہیں, اچھا, اور ان کے ذریعے ہی جاری ہیں. اچھا یہ تو اچھی خبر ہے. اور جہاں مذاکرات جب جاری ہوتے ہیں تو پھر ذاتی حیثیت میں جاری نہیں ہوتے, پہلی بات. ٹھیک ہے. ہاں ظاہر ہے. اور دوسری بات, آپ یہ بھی ذرا چیک کریں کہ وہ جو سید نوید ہیں, سید رضا قمر, جو بھی ان کا نام ہے میں اکثر بھول جاتا ہوں, چلیں وہ جو صاحب ہیں وہ اسلام آباد سے راولہ کوٹ سے مظفر آباد ہیلی کاپٹر کے ذریعے جاتے رہے ہیں. شاید ان کا ذاتی ہو. چلیں اچھا ہے, بہت اچھا ہے کہ نہیں حکومتی بھی ہو سکتا ہے. اور آخری وہ آج ایک افسوسناک امید واقعہ ہے. دیکھیں اگر امید ہے. مذاکرات ہو رہے ہیں, رضوان کیا غلزی امید صاحب کیا ہے کہ وہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی اپنا جو ان کا دھرنا ہے وہ ختم کر کے الیکشن میں چلی جائے گی, دو ان کے ایجنڈے نہیں, یا حکومت 12 سیٹیں ختم کر سٹ ان فی الحال ختم ہوگا. اچھا, ان کے بنیادی طور پہ دو مطالبات ہیں, آپ ہمارا کالعدم کا سٹیٹس ہٹائیں, اور وہ جس جانی نقصان کا کلیم کرتے ہیں اس حوالے سے بھی ان کا ایک مطالبہ ہے. وہ کہتے ہیں ہمارے یہ دو مطالبے فوراً مان لیں آپ, آگے مذاکرات ہم کریں گے, سٹ ان اپنا ختم کر دیں گے. اللہ کرے یار. ہم بلوچستان کا معاملہ تھا, اس پہ بھی ہم نے بار بار یہ بات کی کہ بیٹر سینس جو ہے پریویل کرے, کیونکہ کشمیر بھی بہت سینسٹیو ہے, اسی طرح جیسے بلوچستان. لیکن زیارت میں وہ لاشیں رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں آج کتنے نہیں سارٹ آؤٹ ہوا نا معاملہ. اب اس میں ظاہر ہے حکومتی ورژن ایک نیا اس میں شروع ہو گیا ہے کہ وہ دفن کرنا چاہتے ہیں, لیکن یہ جو اپوزیشن کے لوگ ہیں جو وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں یہ ان کو دفن نہیں کرنے دے رہے. وہ بھی اتنا سینسٹیو معاملہ ہے جو رضوان صاحب دیکھیں حساس معاملات نا, اب دیکھیں اتنے اکٹھے ہو کے آ جائیں, یہ بہت کم ہوتا ہے دیکھنے کو. کشمیر کے اندر بھی ایک سینسٹیو, زیارت میں بھی ایک سینسٹیو معاملہ ہے, اور یہ جو مولانا فضل الرحمان والی کنٹروورسی جس کے اوپر ہم ساری بات پچھلی ویڈیو کے اندر ہم نے کی تھی, یہ بھی بڑا حساس معاملہ ہے. تو جو یعنی میں بڑا اس پہ کانشیس ہوں کہ جو دشمن ہوتے ہیں نا آپ کے ملک کے دشمن, میں سیاسی جماعت کی بات نہیں کر رہا, ملک کے دشمن, ان کے لیے یہ بہت بہتر ٹائم ہوتا ہے وہ فائدہ اٹھائیں اس سے. بالکل. اور ہم دیکھیں ویڈیو کے اندر نا ہم ارباب اختیار کو ذمہ دار ٹھہرا رہے ہوتے ہیں, لیکن اس میں تھوڑا سا اگر آپ عوامی سطح کی بات کریں, اب زیارت کے اندر لوگ لاشیں رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ پاکستان کے عام لوگ جو کراچی میں بیٹھا ہے, بدین میں بیٹھا ہے, شیخو پورہ میں بیٹھا ہے, ہنگو میں, دیر میں, اسلام آباد میں بیٹھا ہے, وہ ان کے درد کو فیل کر رہا ہے؟ نہیں. وہ جو اپنے پیاروں کی لاشیں رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں, ان کے جذبات ہیں, وہ احتجاج کر رہے ہیں, وہ ایک مطالبہ رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں, ان کی آواز میں آواز کون کوئی بنا ہے؟ یعنی سوائے ٹھیک ہے آپ کے اپوزیشن لیڈرز وہاں پہ پہنچ گئے, لیکن عوامی سطح پہ یہاں پہ اسلام آباد کے اندر کسی پوسٹ سیکٹر کے اندر چھوٹا سا واقعہ ہو جاتا ہے, وہ پورے نیشنل ایشو بن جاتا ہے, اس کے اوپر ہر جگہ سے آواز اٹھائی جاتی ہے. کسی کا کوئی جانور مر جاتا ہے, کہ پچھلے دنوں ایک افسر کا کتا مر گیا تو اس کے اوپر ایک نیشنل ڈیبیٹ بن گئی. وہاں پہ آپ کے یہ کون ہے, یہ بی ایل اے کے لوگ تو نہیں ہے نا. چلیں بات ہوتی ہے نا کہ بی ایل اے کے لوگ ہیں, مارنگ بلوچ ہے, اس پہ بات نہ کریں گے, وہ بی ایل اے کے اوپر الزام ہے کہ وہ بیرونی فنڈڈ ہے. یہ تو پشتون ہے, یہ تو پولیس اہلکار ہیں, یہ تو ریاست کے ملازم ہیں, یہ تو شہداء ہیں جن شہداء کے حوالے سے ہم بہت زیادہ سن رہے ہیں پچھلے 4-5 دنوں میں. لیکن ان شہداء کی تکریم کے حوالے سے چلیں چھوڑ دیں, ریاست اس کو نہیں مان رہی, پبلک سطح پہ یہاں پہ بیٹھے لوگوں نے ان کے درد کو محسوس کیا ہے, کسی نے اپنی سوشل میڈیا پہ پوسٹ شیئر کی ہے, کسی نے ان کے حق میں ٹویٹ کیا ہے. یہ سیاسی معاملہ نہیں تھا نا, کیا تھا نا محسوس. وہ جو کوئٹہ میں ایک ورکشاپ ہوئی ہے اور اس میں کچھ صحافی اور سیاستدان اور باقی لوگ گئے ہیں, وہ محسوس ہی تو کر رہے تھے جو ویژولز آپ نے دیکھے ہیں. یہ تو ارباب اختیار کا پرابلم ہے نا. میں عوامی سطح پہ بات کر رہا ہوں, لوگ اتنے بحث ہو چکے ہیں یار کہ لاشیں پڑی ہیں اور کسی کو ان کے درد کے احساس نہیں. لوگوں کو سارا ہر بندہ سوشل میڈیا نہیں یوز کر رہا, ساری پاکستان کو 8-10 کروڑ لوگ سوشل میڈیا یوز کرتے ہیں. الگورتھمز کچھ اور دکھا رہا ہوتا ہے جو پاکستانی دیکھنے کے شوقین ہیں. مدعا یہ ہے رضوان صاحب, بلوچستان میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, جن کے گھروں کے بچے شہید ہوئے ہیں, وہ وزیر اعظم پاکستان سے ملنا چاہتے تھے. ہم نے اس کے اوپر ویڈیو کی تھی, ہم نے تذکرہ کیا, تفصیل کے ساتھ بتایا کہ وزیر اعظم وہاں پہ گئے تھے. عطا تارڑ صاحب, رانا ثناء اللہ صاحب, احد چیمہ صاحب ان کے ساتھ موجود تھے. وزیر اعظم نہیں ملے, ظاہر ہے وہ کسی کو, وہ تو اپنے ایم پی ایز کو بھی نہیں ملے تھے, لیکن کو وفد بھیجا جانا چاہیے تاکہ وہ مسئلہ جو ہے حل ہو جائے.
وہ لاشیں رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں. میں قطن نہیں, عمران خان صاحب وزیر اعظم تھے, لاشیں رکھ کے بیٹھ کے احتجاج کر رہے تھے, تو عمران خان نے آگے کہا تھا کہ میں بلیک میل نہیں ہوں گا. اس کے اوپر ایک بڑی کیمپین میڈیا کے اوپر چلی تھی, اور لکیلی یا ان لکیلی تب میڈیا جو ہے وہ دکھا رہا تھا, پہلی خبر یہی آتی تھی کہ لاشیں رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ وزیر اعظم نہیں جا رہے. اب وہ خبر نہیں بن رہی. لیکن میں کبھی بھی وہ ڈیمانڈ نہیں کروں گا کہ اب شہباز شریف جائیں اور جا کے وہ کریں. وہ عوام کی ہزارہ کمیونٹی کی لاشیں تھیں جی, اس وقت پولیس اہلکاروں کی ہیں. پولیس اہلکاروں کی فائن, وہ بھی پاکستانی شہری تھے, یہ بھی ہیں, بٹ آپ کو وفد بھیج کے اس معاملے کو سارٹ آؤٹ کریں, کیونکہ بحران ہے, بحران کو ختم کرنا ہے, کیٹیگرائز کیا جاتا ہے شہداء کی بات ہوتی ہے نا, کیٹیگرائز کیا جاتا ہے, یہ ایک تلخ حقیقت ہے. آخر میں آزاد کشمیر میں افسوسناک واقعہ پیش آیا. سردار تنویر الیاس صاحب, ان کا ایک قافلہ گزر رہا تھا, یہ پونچھ ڈویژن سے ہی کسی ایک مقام پہ, وہاں ان پہ ایک حملہ ہوا. اس حملے کے نتیجے میں ان کا جو سیکیورٹی اہلکار ہے یا ان کا جو محافظ تھا, آخری اطلاعات یہی تھی کہ وہ جان کی بازی ہار چکا ہے, فائر ہوا ہے. اب جس نے فائر کیا ہے وہ سیکیورٹی اہلکار کو یا اس محافظ کو تو مارنے کے لیے نہیں کیا ہوگا نا, اس کا نشانہ سردار تنویر الیاس صاحب خدا نخواستہ ہوں گے, آج وہ محفوظ رہے ہیں. تو یہاں وہاں یہ بھی واقعات ہو رہے ہیں. اب اس سب میں جو آپ ابھی بات کر رہے تھے نا کہ دشمن بھی فائدہ اٹھاتا ہے, تو آپ اس کو اس اینگل سے بھی دیکھیں کہ ایک طرف ہے جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی, ایک طرف ہے آپ کی اسٹیٹ. الیکشن ہو نہیں رہے, درمیان میں اس کا کوئی فائدہ اٹھا کے وہاں کے حالات کو کس طرف لے جایا جا سکتا ہے. تو پرائمری بنیادی ذمہ داری یہاں اسٹیٹ کی ہے کہ وہ ہوش کے ناخن لے اور اس معاملے کو کسی منطقی انجام. وہ نیب ترمیم والی بات آپ بتا رہے تھے, وہ اس میں پبلک امپورٹنس کی بھی بات ہے. اچھا, اس میں ایک اور چیز ہے, دیکھیے یہ ترمیم تو ہوتی رہتی ہے, وہ لوگوں کی امپورٹنس. سابق وزیر اعظم عمران خان کی شخصیت کو ان کے 2 مقدمات میں سزا کو مد نظر رکھ کر یہ امینڈمنٹ ہوئی. یہ عمران خان صاحب کی عدالتی جنگ کا آخری مرحلہ تھا. اس میں پی ٹی آئی کی سلمان صفدر صاحب کی یا قانونی ٹیم کی جو نااہلیاں تھیں یا کوئی مسئلہ تھی, جس حوالے سے بھی وہ پورٹرے کرتے ہیں, ہم اس کا گزشتہ ویڈیو میں تفصیلی ذکر کرتے رہے ہیں کہ ان کو اس مقدمے میں پارٹی بننا چاہیے تھا, وہ نہیں آئے. 5 مارچ 2026 کو یہ امینڈمنٹ ہوتی ہیں. اپیل کا حق ٹیکنیکلی ختم کر دیا جاتا ہے. ہائی کورٹ کو فائنلائز اپیل, یعنی ہائی کورٹ میں فائنلٹی ہو جائے گی, اور وفاقی آئینی عدالت میں صرف اس میں کانسٹیٹیوشنل یا پروسیجرل لیبس دیکھیں گے, وہ میرٹس پہ نہیں جائیں گے. ان دونوں مقدمات توشہ خانہ 1 اور 190 ملین پاؤنڈ, توشہ خانہ 2 اور 190 ملین پاؤنڈ, عمران خان سزا یافتہ ہیں. بشرا بی بی بھی, عمران خان کہتے ہیں میں نے جیل کے ذریعے عدالتوں کے ذریعے باہر آنا, عدالتوں میں یہ ہو رہا ہے. اور عدالتوں میں ادھر وہ ہمارے اسلام آباد میں چیف جسٹس وہ ہیں سرفراز ڈوگر صاحب جو ہیں, یعنی انہوں نے وہ ان کی زیر نگرانی وہ سارا طے ہوگا, اور ان کی کوشش یہ ہے کہ سزا کو فائنل کریں. نیب بھی یہی چاہتا ہے. تو اس میں وہ محسن نقوی نے ڈیلے کروا دیا تھا. وہ اب کتنا ڈیلے کرواتے ہیں وہ بھی دیکھنا ہے نا. اب اس سارے معاملے میں ایک چیز ہے, اس امینڈمنٹ کے بعد اس میں ایک لوپ ہول رکھا گیا تھا. یعنی سلام ہے ان لوگوں پہ جو 27ویں 26ویں آئینی ترمیم کے بعد ایسی قانون سازی لاتے ہیں کہ ہم رپورٹ کرتے ہوئے, سپریم کورٹ کے جج سنتے ہوئے, وکیل اس پہ دلائل دیتے ہوئے سر پکڑ لیتے ہیں کہ نہ اس کا کوئی سر ہوتا ہے نہ پیر ہوتا ہے. اسی طرح ہی ہوا. اب فائنل اپیل کا ذکر آئینی عدالت میں اس میں لکھا ہوا ہے. اب ضمانت, زیر التوا مقدمات یا سزا معطلی کا معاملہ آئینی عدالت کا نہیں لکھا ہوا, تو وہ سپریم کورٹ سنے گی یا نہیں. 3 رکنی ایک بینچ تھا, اس میں 2 سماعتیں ہوئی ہیں. وفاقی حکومت اٹارنی جنرل کے ذریعے انہوں نے دبے الفاظ میں بلکہ یہ کہا بھی کہ یہ تھوڑا سا اوور لک ہو گیا ہے, یعنی انہوں نے اپنی غلطی تسلیم کر لی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ یہ معاملہ جو ہے آئینی عدالت ہی ہم بھیجنا چاہتے تھے. انہوں نے کہا کہ سزا معطلی ہو, ضمانت ہو, زیر التوا مقدمات ہوں. جس آئینی عدالت نے آئین کی تشریح کرنی ہے وہ اب کرمنل معاملات سنے گی, کیونکہ وجہ عمران خان صاحب ہیں. غلطی ہم سے ہو گئی ہے. اب انہوں نے جب غلطی کو تسلیم کیا ہے تو وہ کوئی آرڈیننس آ جائے گا یا اس ایکٹ کو دوبارہ درست کر دیں گے اور یہ معاملہ وہاں بھیج دیا جائے گا. کہ جس عدالت نے آئین کی تشریح کرنی ہے وہ اب یہ کرمنل کیسز دیکھے گی. اور یہ جو امینڈمنٹ کا معاملہ ہے یہ کہاں پہ سنا جا رہا ہے؟ یہ پہ سنا سپریم کورٹ میں. یہ سپریم کورٹ میں سنا جا رہا ہے جو قانون کی تشریح نہیں کر سکتی, جو قانون کی تشریح نہیں کر سکتی, وہاں پہ یہ ایکٹ آف پارلیمنٹ جو ہے وہ سنا جا رہا ہے. اور جو فوجداری مقدمات ہیں وہ آئینی عدالت میں سنے جائیں گے. میں نے پچھلی ویڈیو کے اندر آپ کو بتایا تھا ناظرین. ابھی مزید آپ کو سرپرائز کرتا ہوں آخر میں. اب آئینی عدالت سپریم کورٹ کے فیصلے ماننے کی پابندی نہیں ہے, اور فیصلہ جو محفوظ کیا ہے وہ جو بھی وہ سنائے گی آئینی عدالت نہیں ماننے کی پابندی ہے. تو اس ساری صورتحال میں اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ فیصلہ کیا. میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں ناظرین بتایا تھا, فیصلہ چھوڑیں جو بھی آتا ہے, پچھلی ویڈیو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بجلی 5:30 سے 8 بجے تک بند تھی. 8 بجے کے بعد 8:30 بجے جب بجلی آئی تو انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس تو بند ہے, یہ آ نہیں سکتی, ایسی سسٹم چل رہا ہے. ظاہر ہے جب سارا ملک چل رہا ہے تو پھر عدالتیں کیا اور باقی ہم بھی یار یہی اسی طرح چل رہا ہے. اسی طرح چل رہا ہے جی. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا جی, ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.